आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और इस वक्त हमारे रूबरू हैं साबिक स्पीकर कौमी असम्बली PTI के मरकज़ी रहनुमा जनाब असद कैसर साहब। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी, वीडियो लिंक पे आपके बानी चेयरमैन खान साहब अपीयर हुए। आप समेत सब इंतज़ार करते रहे होंगे कि वो वीडियो पे नज़र आएँ, लाइव दिखाया जाए। वो तो ना हुआ, अलबत्ता एक तस्वीर वायरल हो गई और उस तस्वीर पर उल्टा आपके अपने बंदे शौकत बसरा साहब को सफाइयाँ देना पड़ी। क्या कहेंगे आप? देखिए, मतलब क्या तस्वीर में क्या होगा, बाकी आप जो है ना जितने केसेस करवाते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग करवाती है, टीवी दिखाती है, एक तस्वीर पे भी इतना प्रॉब्लम। और वो तस्वीर तो आज मेरे ख्याल में टॉप ट्रेंड है। ये तो मकबूलियत का अंदाज़ा अगर ये वो कर लेते तो शायद। और ये देख ले कि सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे सिर्फ 2-3 घंटे में कितने लाइक्स बढ़े हैं। तो ये आप जबर से, जुल्म से अगर आप इमरान खान को आवाम से दूर रखना चाहते हैं, ये नहीं होगा। हमें सुप्रीम कोर्ट से तवक्को, अगर एक बहुत बड़ी अदालत जो है ना इंसाफ ना दे सके तो फिर कम जाएंगे। हमें उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट से कि वो इंशाल्लाह इंसाफ देंगे। नहीं, अदालतें देखें ना, आपको इंसाफ दे रही हैं ना। कल भी 190 मिलियन स्टर्लिंग पाउंड केस में खान साहब को ज़मानत मिली। कानून इंसाफ तो रास्ता दे रहा है, लेकिन अब भी अभी आप नाराज़ से लग रहे हैं। देखिए, अदालतों से तो हमारा पूरी तवक्को है कि अदालतें जो है ना इस वक्त इनके अंदर जो एक रेजिलियंस और एक उठान आई है, तो हमें उम्मीद है कि वो जुल्म के ख़िलाफ़ जो है ना मज़लूम अवाम को इंसाफ देंगे इंशाअल्लाह ताला। तो हम अप्रिशिएट करते हैं इस अदालतों के अंदर जो जुर्रत और हिम्मत है। लेकिन मुझे अफसोस इस बात पे है कि जिस तरह ये लॉ मिनिस्टर और अटॉर्नी जनरल और ये जो हमारे जो है ना जजों के ख़िलाफ़ जो है कैंपेन चला रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर रहे हैं, ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं, इनकी मज़म्मत करते हैं। इंशाअल्लाह ताला मैं आपके तवज्जुह से जो है पूरी कौम से भी रिक्वेस्ट करता हूँ, तमाम मकतब फ़िक्र से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपने अपने जजों के साथ खड़ा होना है। क्योंकि अगर आप जज के साथ नहीं खड़ा होते और वो अगर वो ब्लैकमेल होता है और वो हार मान लेता है, तो इसका मतलब ये है कि इस मुल्क में किसी की हुकूक जो है ना वो प्रोटेक्टेड नहीं होंगी। इस मुल्क में कोई ह्यूमन राइट्स नहीं होगा, फिर इस मुल्क में कोई कानून नहीं होगा। आपने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए, कानून को हुक्मरानी के लिए इन जजेस के पीछे खड़ा होना है। नहीं, ये बात दुरुस्त है आपकी कि कल से हम देख रहे हैं, कल भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई। आज तो मुस्तफ़ा कमाल साहब भी आए, उन्होंने तो वो जो नेशनैलिटी वाला मामला है उसको फिर उठाया। हालांकि कल रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट का प्रेस रिलीज़ भी आया था कि उनके पास नेशनैलिटी नहीं है और वो जज जो हैं वो कानून के मुताबिक हैं। फिर ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हैं, इससे एक तासुर उभर रहा है कि शायद पाकिस्तान में अब इदारों का दोबारा टकराव हो रहा है। देखिए, अदलिया का काम होता है इंसाफ, और जब एग्जेक्टिव के ख़िलाफ़ कोई शिकायत आती है या कोई वो उस किस्म की पब्लिक इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ काम करते हैं तो लोग अदलिया पे जाते हैं। अगर वहाँ वो कंट्रोल हो, वो ब्लैकमेल हो, वो अंदर थ्रेट हो, तो फिर मुल्क का खुदा ही हाफिज़। तो फिर मुल्क में क्या होगा? फिर जो है ना अवाम अगर उनको अंदाज़ा हो जाए कि मुल्क में इंसाफ नहीं है, तो फिर तो वो फिर जंगल बन जाता है, फिर बनाना रिपब्लिक है और जंगल में ताकत की कानून होती है। तो मज़लूम पिसा जाता है, लेकिन उसके ख़िलाफ़ जो रिएक्शन आता है वो किसी की बर्दाश्त की नहीं होती। मैं तमाम उस लोगों को कहता हूँ कि आप अपने हद से बाहर निकलो, अपने कानून का एहतराम करो। तो मैं इसलिए कहता हूँ कि ये जो कुछ हो रहा है, इंशाअल्लाह ताला इनके ख़िलाफ़ हम अवामी हिमायत को बाहर निकालेंगे और हम अपने जजों के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। और इंशाअल्लाह जो इनके जो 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 इनके अंदर एक ताकत और जो उसके अंदर जो एक जुर्रत पैदा हुई है, इसको और जो है ना मुझे उम्मीद है कि इसके ज़रिए इस मुल्क में इंसाफ का बोलबाला होगा। अवामी ताकत की आप बात कर रहे हैं, आप सियासी कमेटी के सरबराह हैं, आपने मौलाना फजलुर रहमान साहब से मुलाकात की, आपने भी उनको एहतराम दिया, उन्होंने भी आपको एहतराम दिया। गो के बाद में एक जलसे में उनके ख़िलाफ़ नाजेबा नारे लगे, आपने फिर टेलीफोन करके मादरत भी की उनसे। तो कब तक फिर मौलाना साहब आपके इस इत्तेहाद का हिस्सा बन सकते हैं? देखिए, हमारे मौलाना साहब के साथ बहुत करीबी राबिते हैं, कॉन्टेक्ट्स हमारे हो रहे हैं। हम एक जल्द कोई मुत्तफ़िका लाएअमल पे इंशाअल्लाह इकट्ठे हो जाएंगे। टाइम लगेगा, लेकिन इस वक्त हमारे लिए और कोई रास्ता नहीं है कि हम मुश्तरक जद्दोजहद करें।
تو انشاءاللہ ہم ایک کانفرنس کر رہے ہیں، ہماری خواہش ہے کہ اس میں مولانا صاحب جو ہے نا وہ شامل ہو، جس میں ہم تمام مکتب فکر کی 23 کو ہم لاہور میں کر رہے ہیں، جس میں ہم تمام مکتب فکر کے لوگوں کو بلا رہے ہیں کہ وہ قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے جد و جہد میں ہمارا ساتھ دیں۔ یعنی تھوڑا سا وضاحت کر دیں کہ یہ کس کانفرنس کی بات کر رہے ہیں جس میں آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کو دعوت دینا چاہ رہے ہیں؟ اس میں ابھی اس کے ساتھ کوئی بات بھی نہیں ہوئی ہے، کوئی رابطہ بھی نہیں ہوا ہے۔ لطیف کوسہ صاحب جو ہے نا اس کو اسائنمنٹ دی گئی ہے، اور ان کے ساتھ دیگر بھی ہمارے سینئر لائرز بھی ہیں، تو یہ ہم کر رہے ہیں گول میں اس کانفرنس، جس میں ہم لائرز کو، میڈیا، ٹریڈرز، فارمرز اور مختلف لوگوں کو بلا رہے ہیں 23 کو انشاءاللہ لاہور میں، اور ہمارے ابھی ہم ڈسکس کر رہے ہیں، ہم انشاءاللہ تعالیٰ مولانا صاحب کو بھی دعوت دیں گے اس میں کہ وہ شامل ہوں۔ 23 مئی کو آپ لاہور میں ایک گول میز کانفرنس کرنا چاہ رہے ہیں جس میں اپوزیشن رہنماؤں کے علاوہ فارمرز کو بھی آپ فرما رہے ہیں بلائیں گے۔ فارمرز تو پس گیا، فارمر تو ختم ہو گیا۔ پنجاب میں جو گندم خریداری کے نام پہ جس طرح فارمرز پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، 3900 روپے من گندم کا ریٹ تھا، 2800 روپے پہ کوئی نہیں لے رہا، تو اس بارے میں تو کسی کو خیال ہی نہیں ہے کسی کو۔ دیکھیں اس سے بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے، اور انٹرسٹنگ یہ ہے کہ اگر کوئی اس کے اوپر احتجاج کرنا چاہے تو احتجاج کا حق بھی نہیں دیا جا رہا، اس کو گرفتار کیا جاتا ہے، اس کو دبایا جاتا ہے، اس کو جو ہے نا دفتر میں بلا کے اس کو دمکایا جاتا ہے۔ پنجاب تو مکمل ایک پولیس اسٹیٹ بن چکی ہے۔ یہ کس طرح جمہوریت ہے، یہ کس طرح جو ہے نا ووٹ کا عزت ہے اس ملک میں، جو ہے نا قانون اور قانون کی حکمرانی ختم ہو گئی ہے، بنانا ریپبلک بن گیا ہے۔ انشاءاللہ اس کے خلاف ہم کسانوں کے ساتھ کھڑے ہیں، کل انشاءاللہ اس کے لیے ہم مظاہرہ بھی کریں گے ادھر قومی اسمبلی میں، اور اس کے لیے بھرپور آواز اٹھائیں گے انشاءاللہ۔ مذاکرات کی بات بھی آپ کے پلیٹ فارم سے ہوتی رہی ہے اور ایگرنیس بھی آئی خود بانی پی ٹی آئی خان صاحب کی طرف سے کہ ہم مذاکرات کے حامی ہیں، ڈیل کے نہیں، تو پھر مذاکرات میں کیا رکاوٹ ہے؟ دیکھیں ابھی تو کوئی سیریس وہ نہیں ہے، اس لیے نہیں ہے کہ کوئی باقاعدہ کوئی سنجیدگی سی بات نہیں کی گئی، لیکن اس کے اوپر بھی ہماری مشاورت ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ جب خان صاحب سے بھی ہمارا رابطہ ہو جائے گا اور ہماری مشاورت کمپلیٹ ہو جائے گی تو اس کے بعد کوئی رسپانس۔ آپ چونکہ خود پختونخوا سے ہیں، آج تو علی امین صاحب نے وہاں پر جو لیسکو چیف ہیں، پیسکو چیف ہیں، ان سے ملاقات بھی کی، کل کہہ رہے تھے کہ میں اس کو اپنے ہاتھ میں لے لوں گا اگر ہمیں بجلی کا شیڈیول لوڈ شیڈنگ کا نہیں دیا گیا۔ لیکن اس سے بڑھ کے گورنر آپ کے صوبے کے فیصل کریم خان کنڈی صاحب، وزیر اعلیٰ آپ کے صوبے کے جناب علی امین گنڈا پور صاحب، یہ دونوں جو ہیں وہ ہیں بھی ڈیرہ اسماعیل خان سے، تو یہ ایک دوسرے کو دھمکیاں دے رہے ہیں۔ بہتر نہیں ہے کہ مل کر بیٹھیں، کھانا وانا کھائیں ایک دوسرے کے ساتھ اور صوبے کے مسائل حل کرنے کے لیے آگے بڑھیں دونوں مل کر؟ میں بالکل آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، اور اس طرح ہونا چاہیے۔ چلیں، تھینک یو ویری مچ۔ کم از کم ایک بات پہ تو آپ نے اتفاق کیا، اور یقیناً ناظرین بات بھی یہی ہے کہ عوام اپنے منتخب نمائندے بھیجتے ہیں لڑنے کے لیے نہیں، گالی گلوچ کے لیے نہیں، دستوں گرباں ہونے کے لیے نہیں، بلکہ توقع کی جاتی ہے کہ یہ جب ایوان میں جائیں گے عوام کے مسائل کے حل کی بات کریں گے اور عملی اقدامات اٹھائیں گے۔ ہم دیگر مہمانوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔